مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على अस्सलामुअलैकुम जी मेरी प्यारी शहजादियों, कैसी हैं आप सब लोग। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी बिल्कुल ठीक हैं। आई होप आप लोग भी सब खैर खैरियत से होंगी और बहुत खुश होंगी। अच्छा, ये व्लॉग मैंने वहीं से स्टार्ट किया है जहां से प्रीवियस व्लॉग एंड किया था। प्रीवियस व्लॉग अगर आपने नहीं देखा तो आप जाके देखें, फिर आपको वो बहुत पसंद आएगा। जिन लोगों ने देख लिया है उनको पता होगा कि हम लोगों ने आखिरी ज़ोहर की नमाज हरम में पढ़ी थी, नवाफिल पढ़े हैं। उसके बाद फिर हम लोग निकल आए थे आगे होटल में। हमने जल्दी से तैयारी की है। एहराम वगैरह बिलाल के बाबा ने और बिलाल दोनों ने पहन लिए, मैंने भी अपनी तैयारी कर ली है, मुजना को भी रेडी किया हुआ है। हम लोग ना प्रेफर करते हैं कि होटल से ही अपनी सारी तैयारी करके निकलें और बस हम लोग जाएं मीकात, वहाँ पे नवाफिल पढ़ें, उम्रा की नीयत करें और वहाँ से निकल जाएं। अच्छा, हम लोग मस्जिद कुबा गए थे, वहाँ पे भी हमने 2 नफल पढ़े थे और उसका आपको पता है सवाब माशाल्लाह इतना है कि जैसे एक मकबूल व मबरूर उम्रा करने का सवाब होता है। तो हम लोग स्पेशली मस्जिद कुबा हर दफ़ा ज़रूर जाते हैं। उसके बाद हम लोग मीकात आ गए थे। अच्छा, आप लोगों को ना यहाँ पे मैं एक टिप शेयर करूँगी कि अगर आप लोगों का प्लान है उम्रा के लिए आने का और आप लोग इस तरह सोचें कि हमने अगर मदीना से निकलना है तो मीकात जाएंगे, वहाँ पे एहराम पहनेंगे, वहाँ पे सारी तैयारी करके फिर नफल पढ़ के नियत करके आगे निकलेंगे, तो आप यकीन करें यहाँ पे इतना ज़्यादा क्राउड होता है। पहली बात तो आपको इतनी देर तक बारी नहीं मिलेगी। वॉशरूम्स के आगे ना लाइंस लगी होती हैं, तो जब आपकी बारी आएगी ना, वॉशरूम अंदर से गंदे होते हैं और कितना ज़्यादा सारा पानी खड़ा होता है, गंदे छींटे पड़ते हैं कपड़ों के ऊपर भी और बड़ी टेंशन बनती है। वहाँ पे ना बच्चों के साथ वो सारी सिचुएशन को हैंडल करना बड़ा ही मुश्किल हो जाता है। तो इसलिए आप आराम से अपने रूम से रेडी हों। अगर आपने नहाना है, शॉवर लेना है, आप नहाएं, शॉवर लें, वज़ू करें, अपना एहराम पहने और उसके बाद फिर आप मीकात जाएं। आराम से सीधा मस्जिद के अंदर जाके नफल पढ़ें, नियत करें और वहीं से गाड़ी में बैठें और आराम से अपना सफ़र शुरू कर सकते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह सफ़र हमारा बहुत अच्छा गुजरा था और हम लोग एक जगह रुके थे, वहाँ हमने मगरिब और इशा पढ़ी थी, अलबेक लिया था। उसके बाद फिर हम लोग आगे अपना सफ़र कंटिन्यू करके आ गए थे मक्का। यहाँ हज़रत मैमूना की कब्र मुबारक पे पहले हम जाते हैं और वहाँ सलाम पेश करते हैं। फिर उसके बाद हम लोग वहाँ हरम के पास एक पार्किंग है, गाड़ी हमने वहाँ पार्क की थी। 1 घंटे के 11 या 12 रियाल होते हैं। गाड़ी हमने पार्क की, उसके बाद सीधा हरम आ गए। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला का एहसान है, इतनी आसानी से हम लोगों ने उम्रा अदा किया। हाँ, जब हम लोग सफ़ा मरवा कर रहे थे ना, उस टाइम बच्चों को उठा उठा के इनके बाबा भी थक चुके थे। उन्होंने सारे रास्ते ड्राइव करना होता है और फिर बच्चों को उठा के उम्रा करना तो उससे भी ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। तो इसलिए फिर हमने उनको सफ़ा मरवा के दौरान थोड़ी देर व्हील चेयर पे बिठा के तो अपना उम्रा मुकम्मल कर लिया था। अल्हम्दुलिल्लाह सारा काम बहुत आसानी से हुआ। अल्लाह ताला ने बहुत बहुत अच्छे वसीले बनाए, हमारी सोच से भी ज़्यादा अच्छा अरेंज हो गया था। ये वाला होटल हमने मदीना में बैठे बैठे जल्दी से बुक किया था और फिर हम लोग यहाँ आ गए। यहाँ इनकी बेसमेंट में पार्किंग भी है। मक्का में पार्किंग मिलना ना बहुत मुश्किल है। अल्हम्दुलिल्लाह इस होटल में हमें पार्किंग भी नीचे मिल गई थी। उसके 40 रियाल हमने एक्स्ट्रा दिए हैं और आई थिंक 110 या 120 रियाल जो है वो रूम का रेंट था। और रूम माशाल्लाह इतना नीट क्लीन, खुला डुला, इतना प्यारा साफ सुथरा, देख के ही दिल खुश हो गया था। आप लोग मुझे ये भी पूछ रहे थे कि जहां हम लोगों ने मदीना स्टे किया है वहां कितने चार्जेस पे किए थे हमने 1 नाइट के लिए। तो हमने 550 रियाल 1 रात का वहां पे किया था, उसमें ब्रेकफास्ट इंक्लूडेड था। अगर आपने ब्रेकफास्ट नहीं लेना तो हो सकता है 350 पौने 400 तक आपको 1 रात का जो है ना वो रेंट पड़े। ठीक है, इतना वो हो जाएगा। अगर आपने ब्रेकफास्ट रखना है तो फिर 550 600 यहाँ तक आपको मिल जाएगा। उम्रा मुकम्मल करने के बाद हम लोगों ने रूम पे जाके रेस्ट किया था और ये था जुमे का दिन। अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग टाइम पे ही आ गए थे और आके हम लोगों ने फिर यहाँ जुमा पढ़ा, असर पढ़ी। उसके बाद बच्चे काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे हमें तंग कर रहे थे। हमारा प्लान था कि हम लोग ना तवाफ़ भी करें। हमने उम्रा किया था, इनके बाबा ने अपने अब्बू जी के नाम का और मैंने अपनी मदर इन लॉ के नाम का।
تو ہم دونوں نے امی ابو کے نام کا عمرہ کیا تھا، تو اسی لیے پھر ہمارا دل کر رہا تھا ابھی ہم طواف بھی کریں، لیکن بچوں کی وجہ سے نا ہم ڈسٹرب ہو رہے تھے، ہمیں فیل ہو رہا تھا کہ یہ ہمیں نہیں کرنے دیں گے۔ ہم لوگ ان کو واپس روم پہ لے کے گئے عصر کے ٹائم، وہاں جا کے ہم نے کھانا وغیرہ بچوں کو کھلایا، ان کو بہت ساری چیزیں لے کے دی شاپ سے، جوس، پانی، دودھ، ہر چیز ہم ان کو دے کے آئے، اور ساتھ ہم نے موبائلز بھی دے دیے کہ آپ چلو کارٹونز وغیرہ دیکھ لو، جب نیند آئے تو سو جانا، اگر کوئی پرابلم ہو تو ہمیں فون بھی کر سکتے ہو۔ تو اس لیے پھر ہم بچوں کو روم پہ چھوڑ کے دونوں آئے تھے کہ ہم طواف کریں گے۔ اور اچھا مجھے یہ آئیڈیا ہی نہیں تھا کہ ہمیں اس دفعہ اوپر ہی جانا پڑے گا، میں نے سوچا شاید ہمیں نیچے جانے دیں، لیکن وہ صرف اور صرف عمرہ کرنے والوں کو جانے دیتے ہیں، جس نے طواف کرنا ہو وہ اوپر ہی جائے گا۔ تو آپ یقین کریں اتنا بڑا چکر میں نے کاٹا تھا نا کہ یہاں اندر پہنچنے کے لیے ادھر سے نہیں جانا ادھر سے جانا ہے، ادھر سے نہیں جانا ادھر سے جانا، اتنے دروازوں پہ ہم گئے ہیں، وہاں سے ہمیں وہ روکتے رہے ہیں کہ ادھر سے نہیں آپ آگے سے جائیں۔ تو ہم نا بڑی مشکل اللہ اللہ کر کے طواف کے لیے یہاں پہنچے ہیں، اور پہلے چکر پہ میری تو ایسے بس ہوئی ہے نا کہ میرے سے چلا نہیں جا رہا تھا، ایسے لگ رہا تھا میرے پاؤں ٹوٹ گئے ہیں۔ پھر ان کے بابا نے ویل چیئر لی، انہوں نے مجھے پھر اس پہ بٹھا کے سارا طواف کروایا، اس کے بعد پھر ہم نے مغرب عشاء بھی یہاں پہ ہی پڑھی تھی۔ اچھا یہ تھا جی نیکسٹ مارننگ فجر کا ٹائم، ہم لوگ آئے تھے لاسٹ فلور پہ، جو سب سے اوپر والا فلور ہے نا، یہاں پہ آ کے ہم نے فجر کی نماز پڑھی، بچوں کو ہم لوگ روم پہ چھوڑ کے آئے تھے صبح بھی۔ اس دفعہ نا یہ ہمیں بڑی سہولت ہوئی ہے الحمدللہ، ہمیں ہوٹلز بہت پاس مل گئے تھے، اور دوسری بات ہے کہ بچے اتنا ٹائم ہمارے لیے رک بھی جاتے ہیں کہ اگر ہم ان کو چھوڑ جائیں نا روم پہ تو وہ ڈسٹرب نہیں کرتے، آرام سے یا کارٹون دیکھ لیے یا کھیل لیا یا پھر سو گئے۔ تو بچوں نے اس دفعہ ہمیں بہت زیادہ تنگ نہیں کیا۔ اچھا ہم لوگ پھر واپسی آئے تھے، آ کے میں نے ساری چیزیں وغیرہ سمیٹی، پیکنگ کی ہے، اور ہم لوگ نکل آئے تھے واپسی کے لیے۔ بس اتنا اسٹے تھا ہمارا مکہ، اور اس کے بعد پھر ہم طائف کے پہاڑوں کو دیکھتے ہوئے، یہاں ایک پنجاب ہوٹل ہے، یہاں پہ ہم لوگ آئے تھے لنچ کے لیے۔ ہم نے ابھی ناشتہ بھی نہیں کیا تھا، ہم نے ناشتہ اور لنچ اکٹھا ہی کر لیا۔ تو یہاں سے میں نے اپنی فیوریٹ دال لی، انہوں نے بریانی لی تھی اور مٹن قورمہ لیا تھا۔ بچوں کے لیے ہم نے ملائی بوٹی باربیکیو کروا لیا تھا، لیکن وہ ابھی بننے میں تھوڑا ٹائم تھا، تو ہم نے کہا تھا کہ پارسل کر دیں، بچے راستے میں ہی کھا لیں گے۔ خیر جی یہاں پہ ہم لوگ پھر رکے تھے نماز کے لیے، نماز کے علاوہ ہمارا کہیں بھی اور ایسے رکنے کو دل نہیں کرتا، ہم لوگ بس رکتے ہیں، نماز پڑھی پھر آگے چل پڑے۔ اتنے میں وضو وغیرہ کیا، نماز پڑھی، تھوڑا باہر نکلے نا انسان دوبارہ سے ریفریش ہو جاتا ہے۔ اور یہاں پہ اتنی اچھی بارش ہو رہی تھی، ساتھ انہوں نے میرے لیے جو چائے لی تھی نا، ہائے اتنا یہ پیارا ٹائم لگ رہا تھا نا مجھے، اور اتنا میرے دل کو سکون تھا۔ الحمدللہ اللہ پاک نے مجھے اپنے گھر بلایا اور اتنی آسانیاں دی، اور مجھے اتنی خوشی ہو رہی تھی، اتنی زیادہ حیرت ہو رہی تھی کہ اللہ جی جب آپ اپنے گھر سے بلاوا بھیجتے ہیں تو انسان کے پاس بے شک کچھ بھی نہ ہو، وہ کسی بھی حالت میں ہو، وہ آپ کے پاس پہنچ جاتا ہے۔ بس اللہ تعالیٰ کا یہ کرم ہے الحمدللہ۔ اللہ پاک سے میری دعا ہے کہ ہمارے سب مسلمان بہن بھائیوں کو اپنے گھر کی حاضری نصیب کریں، ہر کسی کی جائز دعائیں حاجتیں پوری کریں، اللہ پاک سب کو خوشیوں والی، امن والی، عزت والی زندگی گزارنا نصیب کریں، اللہ تعالیٰ سب کے بچوں کے نصیب نیک کریں۔ میری بہت ساری دعائیں آپ لوگوں کے لیے، آپ لوگ میرے ولاگس کا اتنا ویٹ کرتے ہو نا، اس کے لیے میں آپ کی بہت زیادہ شکر گزار ہوں، بہت زیادہ تھینک یو۔ آپ یقین کریں میرے پاس اتنا ٹائم ہی نہیں تھا کہ میں ایک دفعہ وائی ٹی اسٹوڈیو بھی کھول کے دیکھ لوں۔ جو بھی میری مصروفیت تھی وہ انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں آپ کو بتا دوں گی۔ اس ٹائم تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیں، انشاءاللہ پھر ملیں گے۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ۔